बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, 9 मई के गुब्बारे से तमाम हवा निकाल दी गई है। पहले जज फरूख फरीद बलोच ने एक फैसला दिया था और उसके बाद अब हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच ने, 2 रुकनी बेंच ने कमाल फैसला दे दिया है। 9 मई GHQ हमले में ना कोई जख्मी हुआ, ना कोई आर्मी अफसर मुद्दई बना। GHQ के अंदर और बाहर CCTV कैमरे को कब्जे में नहीं लिया गया। शनाख्त परेड में फौज के किसी मुलाजिम को शामिल नहीं किया गया, ना कोई गवाह है। रावलपिंडी GHQ हमले मुकदमे में किसी खातून को नामजद नहीं किया गया। ये तो टिकर हैं नीले पीले चैनल के, लेकिन मैं आपको अब फैसले का अहम तरीन हिस्सा पढ़ के सुनाता हूँ। इसमें लिखा हुआ है कि इल्ज़ाम ये है कि GHQ के गेट नंबर 1 पे हमला किया गया और ऐसे स्लोगन इस्तेमाल किए गए, गालियां दी गई पाकिस्तान की फौज को और पाकिस्तान आर्मी की जो प्रेमिसेस थे उनको नुकसान पहुंचाया गया। इट इज एस्टोनिशिंग कि किसी भी फर्द को किसी किस्म की कोई इंजरी नहीं हुई, कोई जख्मी तक नहीं हुआ। CCTV कैमरास GHQ के बाहर और अंदर इंस्टॉल थे, उनका कोई रिकॉर्ड कहीं भी मौजूद नहीं है। इन्वेस्टिगेशन ने कहीं भी पेश नहीं किया। जो शनाख्त परेड हो रही है उसमें भी फौज का कोई बंदा शिरकत नहीं कर रहा। जो प्रामा फिशाया सरकमस्टांसेस नजर आ रहे हैं उसमें दहशतगर्दी की दफात तो लगती ही नहीं है, जिसके बाद बाकी सारी दफात काबिले जमानत हैं। जो दफा 440 है जो कि काबिले जमानत नहीं है और जिसमें 5 साल की कैद है, और जो सेक्शन 436 है PPC का, उसमें उम्र कैद की सजा हो सकती है। लेकिन क्योंकि किसी बंदे को किसी किस्म की कोई इंजरी यानी कोई जख्मी नहीं हुआ इस मुबैना हमले में, इसलिए यह दफा भी नहीं लगती और बाकी सब कुछ ट्रायल के वक्त देखा जाएगा। इसी फैसले में जिक्र किया गया है कि पुलिस वहां मौजूद थी लेकिन उसने किसी को रोकने की कोशिश नहीं की। यानी बुनियादी तौर पे 2 जजेस लाहौर हाई कोर्ट के ये फैसला देते हैं कि सबकी जिम्मेदार पुलिस है। जो इमरान खान पहले दिन से कह रहे हैं कि IG पंजाब को जरा पकड़ें, पूछें कि पुलिस क्यों हर जगह पे खामोश तमाशाई बनी थी और की जगहों पे हटा दी गई थी। जहां पे कुछ जगहों पे लोगों को गोलियां मारी गई, वहां अहम तरीन जगहों से पुलिस हटा ली गई थी। यानी जो लोग सड़कों पे एहतजाज कर रहे थे उन्हें गोलियां मारी गई, लेकिन अहम तनसीबात पे जो लोग पहुंचे वहां पुलिस गायब कर दी गई या पुलिस खामोश तमाशाई बनी थी। और अगर कोर कमांडर हाउस का आप देखें तो वहां तो पुलिस वाला मास्क पहन के, आपने देखा था कैसे डंडे मार के गाड़ियां तोड़ रहा था, तो वो तो सब कुछ मौजूद है, वीडियोस मौजूद हैं। अब नाजरीन, सूरत हाल ये है कि 9 मई का जो सारा ये था ये झाग की तरह बैठ चुका है और इमरान खान को फंसाने की जितनी कोशिशें थी, और इसीलिए शायद मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल की बात भी हो रही थी। खास तौर पे जो शरीफ खानदान है ना, याद रखिएगा, आपको लगता है कि ये चालाक नहीं है, बेनजीर और जरदारी को जो SGS कोटकना केस में इन्होंने किस तरह से जस्टिस कयूम को कॉलिंग करके सजा दो, इतनी दे दो, उतना कर दो किया था, याद है ना आप सबको। ये इसी तरह से सारे सिस्टम को कंट्रोल करते हैं। अहम तरीन ओहदों पे जिन लोगों का जाना इन्हें लाजमी नजर आता है, ये 5 से 8 साल पहले उन पे इन्वेस्टमेंट शुरू कर देते हैं। और मैं तमाम अहम ओहदों की बात कर रहा हूं, आपको सिचुएशन समझ आ जाएगी जो मैं बता रहा हूं। और उसके बाद फिर ये अपने काम लेते हैं। यहां भी इनको नजर आ रहा है कि ये जीत नहीं सकते, तो ये किसी और का कंधा इस्तेमाल करके तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। ये फैसला मैं आप पे छोड़ता हूं और आप बहुत समझदार लोग हैं, अच्छी तरह से जानते हैं कि क्या चल रहा है। लेकिन इस केस में से तो तमाम हवा निकल चुकी है। क्यों? जो ट्रायल कोर्ट होती है उस पे हाई कोर्ट के फैसले बाइंडिंग होते हैं। अब तक के जो नुकात उठा दिए हैं हाई कोर्ट के जजेस ने, और मैं सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि जो हाई कोर्ट के जज जिन्होंने ये फैसला लिखा है, जस्टिस सफदर सलीम शाहिद, आज वो अपनी सर्विस मुकम्मल होने पर रिटायर हो गए हैं। तो एक ऐसे जज ने जाते जाते आखिरी दिन एक ऐसा फैसला जारी कर दिया है कि उनकी सारी जिंदगी में कोई कमियां कोताहियां भी होंगी वो भी धो के वो चले गए हैं। दूसरे जज हैं जस्टिस अनवारुल हक, इनका तबादला किया गया था क्योंकि ये मेरिट पे सुन रहे थे केसेस को, लेकिन इन्होंने यहां आके भी तारीख रकम कर दी है। इन 2 जजेस को सैल्यूट कि इस हब्स के दौर में इन लोगों ने इंसाफ का बोलबाला किया है। ऐसे जजेस की हमें जरूरत है। तकलीफ दे बात यह है कि एक जज साहब आज रिटायर हो गए हैं। काश
یہ باقی رہتے تو آگے بھی ان سے انصاف کی توقع تھی، کیونکہ نچلی عدالتوں کے لیے اب بڑا مشکل ہو جائے گا اس ضمانت کے فیصلے کی روشنی میں آگے کسی کو کنوکٹ کرنا، کیونکہ یہ سوالات اٹھا دیے گئے ہیں جو اب جو ڈیفینڈنٹ وکلاء ہیں وہ استعمال کریں گے، جی کہاں ہے سی سی ٹی وی فوٹیج، کہاں ہے، کسی نے انسٹرکشن دی تھی، کیونکہ اس میں سوال اٹھایا گیا جی کہ الزام ہے جیسے شہریار افریدی پہ کہ ان لوگوں نے لوگوں کو اکسایا، شہریار افریدی نے لوگوں کو اکسایا تو لوگوں نے جا کے حملہ کیا، تو وہاں سوال اٹھتا ہے ریٹن فیصلے میں کہ کہاں ثابت ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو شہریار افریدی نے اکسایا وہ لوگ وہاں گئے تھے؟ کیا کوئی ویڈیو موجود ہے؟ دیکھیں نا، شہریار افریدی جن کے سامنے کھڑے ہو کے خطاب کر رہے ہیں یا مبینہ طور پہ اکسا رہے ہیں، کیا وہ لوگ جس ویڈیو میں موجود ہیں اگر ہیں تو کیوں سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی موجود ہیں جو جی ایچ کیو کے باہر تھی؟ اب پتا چلے گا نا کہ ان کے اکسانے پہ لوگ گئے تھے۔ کوئی بندہ اکساتا ہے اور اس کے سامنے صرف میں کھڑا ہوں، لیکن کسی جگہ کچھ غلط ہو جاتا ہے اور میں وہاں نہیں ہوتا تو مجھ پر کیسے الزام آ جائے گا؟ یا جو بندہ اکسا رہا تھا اس پہ کیسے الزام آ جائے گا جبکہ کچھ گناہ ہوا ہی نہیں، صرف بات کرنے سے کیسے گناہ ہو جاتا ہے؟ تو یہاں پہ دہشت گردی کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اور یہی ہمارا استدلال رہا ہے کہ جب ایک بندے کو خروش تک نہیں آئی کیسے کہا جا سکتا ہے کہ دہشت گردی ہے؟ کہا گیا کہ یہ ہمارا 9/11 ہے، ہمارا 9/11 اے پی ایس تھا، ہمارا 9/11 وہ تھا جب ریمنڈ ڈیوس نے 79 لوگوں کو مار دیا تھا، ہمارا 9/11 تھا جو سلالہ چیک پوسٹ پہ امریکیوں نے ہمارے جوانوں کو شہید کر دیا تھا، ہمارا 9/11 تھا جو پشاور میں سینکڑوں پولیس والے شہید اور زخمی کر دیے گئے تھے دھماکے سے، اور ہمارا 9/11 یہ بھی ہے جو جے یو آئی کے کنونشن میں دھماکہ ہو جاتا ہے، 40 سے لے کر 80 لوگ وہاں پہ شہید ہو جاتے ہیں، یہ ہے 9/11۔ اچھا، امید مجھے یہ ہے کہ جس طرح سے 9 مئی کے بعد 48 گھنٹے کے اندر 11,000 تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا تھا، زیادہ نہیں تو جے یو آئی کے کنونشن پہ جو دھماکہ ہوا ہے 48 گھنٹوں میں کم از کم 1,000 لوگ تو گرفتار کیے جائیں گے جو دہشت گرد ہوں گے۔ بائی دا وے جیو فینسنگ کرنی چاہیے، پورا ریکارڈ نکالنا چاہیے، اور جو 9 مئی کا واقعہ تھا اس کو ایک بڑی غلط فہمی سمجھ کے اور اب آگے بڑھے گی ریاست، ایک بڑی غلط فہمی تھی، جذبات میں ریاکشن آ گیا تھا، آپ نے بھی بڑی بڑی پریس کانفرنسز کر دیں، اب عدالتوں کے فیصلے یہ بتاتے ہیں کہ اس میں کچھ بھی نہیں تھا، کوئی منظم سازش نہیں ثابت ہو رہی، نہ دہشت گردی ثابت ہو رہی ہے، نہ ریاست پہ حملہ ثابت ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس ٹائم جذبات میں کچھ جوش میں باتیں کر دی گئیں، جوش میں ریاکشن دیا گیا۔ میرے خیال میں بہتر یہ ہے کہ 10-11 ہزار لوگوں کو چھوڑ دیا جائے اور قوم کو ہیل ہونے کا وقت دیا جائے۔ اب آتے ہیں دوسری چیز کی طرف، توشہ خانہ کیس میں آج عمران خان نے 342 کا بیان ریکارڈ کرنا تھا، جج دلاور نے پوری کوشش کی، دھمکیاں دی، میں فیصلہ سنا دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، یہاں تک کہ خواجہ حارث پہ بھی چڑھ دوڑے، کھلی عدالت میں اپنا آرڈر لکھوانا شروع کر دیا، تو صاف پتہ چلتا ہے کہ وہ تو مائنڈ بنا کے بیٹھا ہوا ہے، حالانکہ جو ملزم ہوتا ہے وہ عدالت کا فیورٹ چائلڈ ہوتا ہے، کیونکہ جب تک کچھ ثابت نہ ہو جائے آپ بے گناہ تصور کیے جاتے ہیں، تو جب آپ پہ کوئی الزام لگتا ہے تو عدالت آپ کو فیورٹ چائلڈ سمجھ کے ٹریٹ کرتی ہے جب تک کہ آپ پہ گناہ ثابت نہ ہو جائے، لیکن یہاں پہ ایسے ٹریٹ کیا جا رہا ہے جیسے کہ مجرم تو ہے ہی، اس کو بس ہم نے صرف سزا سنانی ہے۔ تو کل اب 9 بجے چھٹی والے دن جب عدالتوں میں چھٹیاں ہیں، اسپیشل جج ہمایوں دلاور کی چھٹی ختم کر کے، جو کہ پہلے روسٹر میں نہیں تھا، یہ 1 مہینے کی چھٹی پہ تھا، اس کی چھٹی ختم کی گئی کہ 1 سے 5 اگست تک تم کام کرو، اور کل 1 اگست کو عمران خان کو صبح 9 بجے بلا لیا گیا ہے کہ 342 کا بیان آپ نے جمع کروانا ہے۔ اس بیان کے بعد میرے خیال میں اسی دن یا 1-2 دن میں یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا، اور دوسری طرف جج عامر فاروق پوری طرح سے سہولت کاری کر رہا ہے، یہ اتنا بڑا ٹاؤٹ ثابت ہوا ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اس نے بجائے اس کے کہ یہ آج یا کل کیس لگا لیتا، اس نے 3 اگست کو کیس لگایا ہے، وہاں پہ ایف آئی اے بھی اگر اپنی رپورٹ دیتا ہے اور تب تک یہ فیصلہ ہی جاری کر دیتا ہے تو وہ تو ختم ہو جائے گا۔ ایف آئی اے رپورٹ اگر دے دیتا ہے کہ جی یہ اصلی ہیں پوسٹ، تو کیا فرق پڑے گا پھر جب انفیکشس ہو جائے گی ساری یہ اپلیکیشن، اور اگر ایف آئی اے یہ کہتا ہے جی سب کلیئر ہے، پھر کیا فرق پڑے گا؟ آپ نے تو انکار کر دینا، حالانکہ لوگوں نے اسکرین شاٹ لیے ہیں، اسکرین ریکارڈنگ کیے ہوئے ہیں، جس میں پتہ چلتا ہے کہ جج اپنے فیس بک پہ عمران خان کے خلاف زہر اگلتا رہا ہے، وہ ذاتی بغض اور عناد رکھتا ہے عمران خان سے، کنفلکٹ آف انٹرسٹ بھی ہے کہ اس نے عمران خان کی حکومت سے اس کی فیملی نے جب اپنی ہاؤسنگ سوسائٹی کے لیے این او سی مانگا تو نہیں دیا گیا، اور جیسی کیئر ٹیکر حکومت آئی این او سی مل گیا، اس کا مطلب ہے کہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ بھی یہاں آتا ہے۔ اس جج کو تو اس کیس کو سننا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن سن رہا ہے۔ تو اب جو انصاف ہو سکتا ہے وہ ہے جسٹس بندیال کے ہاتھ میں،
इस शख्स ने पाकिस्तान में जमहूरियत को कत्ल कर दिया है। मैं आपको आज बता रहा हूँ, मार्क माय वर्ड्स, नून लीग और पीपल्स पार्टी का तो हमें पहले ही पता था ये बूट चाट है, लेकिन इस जज ने पाकिस्तान में जमहूरियत का बिस्तरा गोल कर दिया है। अगर ये अपना 14 मई का फैसला इंप्लीमेंट करवा लेता तो आज सूरत हाल कुछ और होती। अगर ये रात को 12 बजे अदालतें ना खोलता और इमरान खान ने जो असेंबली तोड़ दी थी उसके बाद इलेक्शन हो जाते तो पाकिस्तान आज बिल्कुल मुख्तलिफ मुल्क होता, अमन होता, सुकून होता, तरक्की हो रही होती। लेकिन इस बंदे ने पाकिस्तान को तबाह कर दिया। इसके बाद अब आखिरी मौका है, इसका आखिरी महीना शुरू होने वाला है क्योंकि सितंबर में तो ये रिटायर हो रहा है, तो ये समझ लें इसका लास्ट फुल महीना है कि ये बंदा चाहे तो इंसाफ कर सकता है। कल के दिन ही इस पे स्टे दे दे और कहे जी कि पहले हम स्टे देते हैं और फिर इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करते हैं, हम पहले इसका फैसला हो जाए और फिर उसके बाद चलेंगे। तो जज को कार्रवाई रोकनी पड़ेगी हुमायूं दिलावर को। उसी स्टे की वजह से इमरान खान का बयान भी नहीं होगा, लेकिन ये करने वाले बनते तो बात होती। जज हुमायूं दिलावर ने भी चालाकी से सुबह 9 बजे रख दिया, 11, 12, 1 नहीं किया, क्योंकि उसे भी शायद ये खतरा है कि कहीं सुप्रीम कोर्ट रिलीफ दे ही ना दे। तो वो जल्दी जल्दी चाहता है कि बयान एक दफ़ा हो जाए, मैं फैसला सुना दूं या फैसला महफूज कम अज़ कम कर लूँ, उसके बाद फिर अगर कोई ऑर्डर आता भी है तो कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा ये कहेगी कि हाई कोर्ट जब तक डिसाइड करती है आप स्टे ले लें। उसके बाद हाई कोर्ट ने वही फैसला देना है जो आमिर फारूक से हम एक्सपेक्ट करते हैं, तो फ़ौरन वो कहेगा जी कि ये काबिल समात है और इधर फैसला जारी हो जाएगा। उसके बाद बेशक आप सुप्रीम कोर्ट जाएं, फिर ये ख़त्म हो जाएगा, फिर आपको अपने मेन केस पे अपीलें करनी पड़ेंगी। तो ये सूरत हाल इस तरफ जा रही है कि इमरान खान को 5 अगस्त से पहले पहले सज़ा लाजमी देनी है, अनलेस सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करे। इसके अलावा अब मेरे ख्याल में बचत का कोई चांस नहीं है, सब कुछ मैच फिक्स करके तय कर दिया गया है। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी और नासिर हो। आप सबके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।